अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें बात रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सितारों की रोशनी में आपका आज 8 जनवरी बुध 2025 का दिन कैसा रहेगा। आज बरोज बुध 8 जनवरी 2025 आज के दिन आपके सितारे आपकी ज़िंदगी के हवाले से क्या कहते हैं। अगर आप अपने कैरियर, मुलाजमत, मोहब्बत, सेहत, पैसे से मुतल्लिक जानना चाहते हैं तो मोहतरम बहनों भाइयों ये ज़रूर याद रखिएगा, मौला करीम आज हम सबके कबीरा व सगीरा गुनाहों को बख्श दे। आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम लिखकर कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। अल्लाह हम सबका हामी और नासर हो, आमीन। तो अब हम चलते हैं वीडियो के असल मौजूद की तरफ कि हमारा आज का दिन कैसा रहेगा। डेली होरोस्कोप 8 जनवरी 2025, लव, कैरियर, फ्यूचर होरोस्कोप। बुर्ज हमल, स्यारा मरीख 21 मार्च से 20 अप्रैल तक हमारा आज का दिन कैसा रहेगा। वालिद आपको अपनी मलकियत से आग कर सकते हैं लेकिन दिल बर्दाश्त ना हो। याद रखें, खुशहाली जहन को दिलासे देती है जबकि महरूमी इसे ताकत बख्शती है। घरेलू जिंदगी पुरअमन और प्यारी होगी। हर चीज़ के लिए कुछ खास मंसूबे बनाएं और इसे जिस कदर रूमानी बना सकते हैं बनाने की कोशिश करें। नई चीज़ें सीखने के तल्लुक से आपकी रग़बत काबिल ज़िक्र है। आज आपकी शिरकत तवानाई और मोहब्बत से भरपूर होगी। तन्हा अफराद के लिए नए रिश्तों के इम्कानात हैं। सेहत के लिहाज से दिन मुअत्तल रहेगा। बाकायदा वर्जिश और मुतवाज़न ग़िज़ा पर तवज्जो दें ताकि तवानाई बरकरार रहे। आपका लकी नंबर 5 और लकी कलर रेड एंड ग्रीन है। बुर्ज सूर आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज सूर का तल्लुक स्यारा ज़ाहिरा से है। 21 अप्रैल से 20 मई तक चमकदार कहकों से भरपूर दिन जब बेशतर चीज़ें आपकी मर्जी के मुताबिक होंगी। आपकी बर वक्त मदद किसी की जान बचा सकती है। ये खबर आपकी खानदानी मेम्बरान के लिए बाइस मसरत होगी और इन्हें तहरीक भी देगी। अपने बास को अहम फाइलें इस वक्त तक ना दें जब तक आपको यकीन न हो जाए कि वह तमाम पहलुओं से मुकम्मल है। अगर आप अपने साजो सामान के लिए गफलत बरतेंगे तो वह ज़ाया या चोरी हो सकते हैं। आपका एक पुराना दोस्त आपकी शरीके हयात के साथ आपकी पुरानी खूबसूरत यादों के साथ लौट सकता है। आपका लकी नंबर 4 और लकी कलर ब्राउन एंड ग्रे है। बुर्ज जोधा का तल्लुक स्यारा अतारत से है। 21 मई से 20 जून तक इनका दुरानिया है। सब्र का दामन न छोड़ें। खास तौर पर मुश्किल वक्त में आपका दिलकश रवैया आपकी खानदानी जिंदगी को चमका देगा। ऐसे संजीदा मुस्कुराहट वाले शख्स से चंद लोग ही बच सकते हैं। जब आप दूसरों के साथ अच्छी तरह पेश आते हैं तो आप एक खुशबूदार फूल की मानद होते हैं। आपकी उदास जिंदगी आपकी शरीकियत को परेशान कर सकती है। दूसरों को ऐसी चीजें करने के लिए मजबूर ना करें जो खुद आप नहीं करते। आपका लकी नंबर 2 है और आपका लकी कलर लाइट पिंक है। बुर्ज सुल्तान वालों का स्यारा चांद और इनका दुरानिया 21 जून से 20 जुलाई तक है। और बुर्ज सुल्तान वालों को आज का दिन कैसा गुजरेगा। बच्चे आपकी शाम को रोशन बनाएंगे। एक बेरंग और मसरूफ दिन को खैरबाद कहने के लिए अच्छे डिनर का मंसूबा बनाएं। बच्चों की सोहबत आपके जिस्म को रिचार्ज कर देगी। पोते पोतियां जबरदस्त मसरत का जरिया होंगे। अपने पार्टनर की गैर मौजूदगी में इसकी मौजूदगी का एहसास हो सकता है। ऐसे कलील मुद्दी प्रोग्रामों में दाखिला लें जिससे आपको जदीद तरीन टेक्नोलॉजी और हुनर सीखने में मदद मिले। आपके माजी से कोई शख्स आपसे राब्ता करेगा और दिन को यादगार बना देगा। आज आपकी शादीशुदा जिंदगी में बेहतरी होगी। आपका लकी नंबर 6 और लकी कलर सिल्वर है। बुर्ज असद का स्यारा शमस 21 जुलाई से 21 अगस्त तक इनका दुरानिया है। बुर्ज असद का आज का दिन कैसा रहेगा। अपने तसव्वुरात के पीछे ना भागें और ज़्यादा हकीकत पसंद बनने की कोशिश करें। अपने दोस्तों के साथ कुछ वक्त गुजारें क्योंकि इससे बहुत फ़ायदा होगा। मोहब्बत में अपने गुस्ताख रवैये के माफ़ी मांगें। आपके शरीकार दूसरे दोनों के मुकाबले आज आपको अच्छी तरह समझेंगे। आपको अपनी शादीशुदा ज़िंदगी बोरिंग लग सकती है। चंद दिलचस्पियाँ तलाश करें। आपका लकी नंबर 4 और लकी कलर गोल्डन, ब्राउन एंड ग्रे है। बुर्ज सुंबला स्यारा तारत इनका दुरानिया 22 अगस्त से 22 सितंबर तक है। बुर्ज सुंबला वालों का आज का दिन कैसा रहेगा। दूसरों को खुशियों में शामिल करने से सेहत बेहतरीन हो सकती है। पोते पोतियां जबरदस्त मसरत का जरिया होंगे। आपकी मोहब्बत नामंजूर हो सकती है। आज आप में तवानाई होगी। आपको इस बात का भी इल्म होगा कि तवानाई कैसे हासिल की जाए। आपके शरीकियत के फौरी काम के सबब आपके दिन के मंसूबे में रखना पैदा हो सकता है लेकिन बिलाखिर आपको एहसास होगा कि ये अच्छे के लिए ही हुआ है। आपका लकी नंबर 3 है और लकी कलर सफ़रोन एंड येलो है। बुर्ज मसान स्यारा ज़ाहिरा इनका दुरानिया है 23 सितंबर से 22 अक्टूबर तक। बुर्ज रमज़ान वालों का आज का दिन कैसा रहेगा। आपका दिलकश रवैया लोगों की तवज्जो का मरकज़ बनेगा। आज आपको ज़मीन, रियल एस्टेट या कल्चरल प्रोजेक्ट से वाबस्ता मामलात पर तवज्जो मरकूज करनी चाहिए। बच्चों तवज्जो का तालिब हैं लेकिन खुशियाँ लाते हैं। अगर आप नई बिजनेस पार्टनरशिप पर गौर कर रहे हैं तो कोई भी वादा करने से पहले तमाम हक़ाइक़ को जान लेना लाजमी है। आपका लकी नंबर 5 और लकी कलर ग्रीन एंड वाइट है। बुर्ज अकरब वालों का स्यारा मरीख और उनका दुरानिया 23 अक्टूबर से 22 नवंबर है। बुर्ज अकरब वालों का आज का दिन कैसा रहेगा। अपनी शख्सियत को बेहतर बनाने के लिए संजीदा कोशिश करें। खुश तवाना मोहब्बत से लबरीज आपकी खुश मिजाजी
فطرت آپ کے اطراف موجود لوگوں کے لیے مسرت اور خوشی لاتی ہے۔ آج محبت کے درخشاں پھول کھلیں گے۔ اپنے کام پر توجہ دیں اور جذباتی جھگڑوں سے دور رہیں۔ آپ کا لکی نمبر 7 اور لکی کلر کریم اینڈ وائٹ ہے۔ برج قوس کا سیارہ مشتری اور ان کا دورانیہ 23 نومبر سے 20 دسمبر تک ہے۔ برج قوس والوں کا آج کا دن کیسا رہے گا؟ بے آرامی آپ کو ذہنی سکون غارت کر سکتی ہے، لیکن آپ کے مسائل حل کرنے میں بے انتہا مددگار ثابت ہوگی۔ ٹینشن سے بچنے کے لیے سکون بخش موسیقی سنیں۔ ریئل اسٹیٹ اور مالی لین دین کے لیے اچھا دن ہے۔ آپ کو اپنے والدین کو خوش کرنے میں مشکل پیش آئے گی۔ سمجھنے کی کوشش کریں اور مثبت نتائج برآمد کرنے کے لیے چیزوں کو ان کے نظریے سے دیکھیں۔ وہ آپ کی توجہ، محبت اور وقت کے حقدار ہیں۔ آپ کو بہترین رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ دفتر میں آپ کے پیشہ ورانہ رویے کی تعریف کی جائے گی۔ ہو سکتا ہے آپ کے شریک سفر اپنے کام میں غرق ہوں، جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو سکتے یا ہو سکتی ہیں۔ آپ کا لکی نمبر 3 اور لکی لائٹ ریڈ ہے۔ برج جدی والوں کا سیارہ ذاہل اور ان کا دورانیہ 21 دسمبر سے 19 جنوری تک ہے۔ برج جدی والوں کا آج کا دن کیسا رہے گا؟ صحت بہترین رہے گی، گھریلو زندگی پرامن اور پیاری ہوگی۔ آپ کے ماضی سے کوئی شخص آپ سے رابطہ کرے گا اور دن کو یادگار بنا دے گا۔ آج آپ اپنی شریک ذات کی فضول گفتگو سے جھنجھلاہٹ میں مبتلا ہو سکتے ہیں، لیکن وہ آپ کے لیے کچھ بہت ہی اچھا کرے گی یا کرے گا۔ آپ کا لکی نمبر 4 ہے اور لکی کلر براؤن اینڈ گرے ہے۔ برج دلو آج کا دن کیسا رہے گا؟ برج دلو والوں کا سیارہ ذاہل اور ان کا دورانیہ 20 جنوری سے 18 فروری تک ہے۔ آپ کو طویل مدتی بیماری سے نجات ملے گی۔ جو سرمایہ کاری اسکیم آپ کو پرکشش لگ رہی ہے، اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کریں۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے ماہرین سے صلاح کریں۔ نوجوانوں کو اسکول پروجیکٹس میں مشورہ درکار ہو سکتا ہے۔ آپ کی دوستانہ فطرت آپ کو دوسروں سے آگے رکھے گی۔ اگر آپ نتائج پر جست لگائیں گے اور غیر ضروری کارروائیاں کریں گے تو آج کا دن بہت ذہنی خلل پیدا کرنے والا ہوگا۔ آج آپ کو احساس ہوگا آپ کی شریک ذات آپ کی روحانی ساتھی ہے۔ آپ کا لکی نمبر 2 اور آپ کا لکی کلر لائٹ فروزی ہے۔ برج حوت آج کا دن کیسا رہے گا؟ برج حوت کا سیارہ مشتری ہے اور ان کا دورانیہ 19 فروری سے 20 مارچ ہے۔ تناؤ سے نجات پانے کے لیے اپنا قیمتی وقت اپنے بچوں کے ساتھ گزاریں۔ آپ کو بچوں کی مسیحائی کا اندازہ ہوگا، کیونکہ وہ روئے زمین پر سب سے زیادہ طاقتور روحانی اور جذباتی شخصیت ہے۔ آپ اپنے آپ کو بذات خود تر و تازہ محسوس کریں گے۔ آپ سفر کرنے اور پیسے خرچ کرنے کے موڈ میں ہوں گے، لیکن اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کو پچھتاوا ہوگا۔ آپ کا پارٹنر معاون مددگار ہوگا۔ آپ کی مخلص اور مسلمہ محبت میں جادوئی تخلیقی طاقت ہے۔ کسی نئے مشترکہ وینچر میں شرکت نہ کریں، کیونکہ پارٹنر آپ کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ آج ایسے کئی مسائل درپیش ہوں گے جن کے لیے فوری توجہ درکار ہوگی۔ آج کا دن آپ کی شادی شدہ زندگی کا بہترین دن بن سکتا ہے۔ آپ کا لکی نمبر 8 ہے اور لکی کلر بلیک اینڈ بلو ہے۔ تمام بروج کے لیے بدھ کے دن کا وظیفہ۔ بدھ کے دن کے لیے مختلف وظائف اور اذکار تجویز کیے گئے ہیں جو روحانی سکون اور رزق میں برکت اور دیگر مقاصد کے لیے مفید سمجھے جاتے ہیں۔ یہاں چند وظائف پیش خدمت ہیں۔ نمبر 1، یا مالک القدوس کا وید۔ بدھ کے دن کسی بھی وقت اللہ تعالیٰ کے 2 نام یا ملک القدوسوں کو 1000 مرتبہ پڑھنے سے تمام پریشانیاں دور ہوتی ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنی اطاعت کی توفیق عطا فرماتے ہیں۔ نمبر 2، سورۃ الکوثر کا وظیفہ۔ 3 دن تک سورۃ الکوثر کا بکثرت پڑھنا بڑی سے بڑی حاجت کی تکمیل کے لیے مفید ہے۔ نمبر 3، درود پاک کی کثرت۔ بدھ کے دن درود پاک کی کثرت سے پڑھنا باعث برکت ہے۔ درود شریف دن کی ابتدا اور انتہا درود شریف سے کریں، یہ ہر عمل کو بابرکت بناتا ہے۔ نمبر 4، صدقہ و خیرات۔ بدھ کے دن صدقہ دینے سے بلائیں اور مصیبتیں دور ہوتی ہیں۔ یہ منفی توانائی سے حفاظت اور برکت کے لیے مفید ہے۔ یہ وظائف خلوص نیت اور مکمل توجہ کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے آپ کی تمام مشکلات آسان فرمائیں گے۔ دعا۔ وظیفے کے آخر میں اللہ سے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے اور اپنی رحمتوں سے نوازے۔ آمین۔ یہ وظائف اور ذکر انشاءاللہ آپ کے دن کو برکت والا اور کامیاب بنائیں گے۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین، آپ سے گزارش ہے ویڈیو اچھی لگے تو میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کر کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔